अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आज मैं आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूँ, एक ऐसे वीज़ा के बारे में जहाँ पर एक मज़दूर से लेके एक इंजीनियर तक सारे मूव हो सकते हैं अपनी फैमिली के साथ, और आपका कोई खर्चा भी नहीं आएगा, बल्कि गवर्नमेंट आपको दे रही है $10,000 यहाँ पे मूव होने के लिए और सेटल होने के लिए अपने बीवी बच्चों के साथ। तो आज की वीडियो आपने आखिर तक देखनी है, क्योंकि इसमें बहुत सी डिटेल्स हैं। आपके सब क्वेश्चंस इसमें मैं आंसर करने वाली हूँ कि कैसे आप मूव हो सकते हैं, कौन सा मुल्क है, क्या करना है आपको, सारी की सारी डिटेल्स आपको आज की वीडियो में मिल जाएंगी। तो जिस मुल्क की हम बात कर रहे हैं ये मुल्क है वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया। यहाँ पे ये ऑस्ट्रेलिया का जो वेस्ट पार्ट है वहाँ के लिए ये एक वीज़ा है जिसमें उनको ज़रूरत है वहाँ पे स्किल्ड की और अनस्किल्ड वर्कर्स की, यानी कि लेबर से लेके एक मिस्त्री, एक तरखान, एक इलेक्ट्रीशियन, एक प्लम्बर, छतें बिछाने वाले से लेके एक आर्किटेक्ट, एक इंजीनियर, सिविल इंजीनियर जो हैं उन तक, एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर है, एक कोई भी, अगर आप कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री से रिलेटेड आपका काम है, आप ड्राफ्ट पर्सन हैं, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं इस वीज़ा के लिए और आपको इजीली वीज़ा मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा इस वक्त जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं और इस वीज़ा में फ्रॉड का कोई इतना चांस नहीं है, क्योंकि ये पूरा का पूरा वीज़ा प्रोसेस जो है ये उनकी गवर्नमेंट ने एक पोर्टल बनाया है जिसके बारे में मैं आपको आगे की वीडियो में बताने वाली हूँ। उस पोर्टल के थ्रू आपने अप्लाई करना है, उस पोर्टल के थ्रू आपके ने एम्प्लॉयर को ढूंढना है। तो जब गवर्नमेंट बीच में इन्वॉल्व है ऑस्ट्रेलिया की इसमें, तो फिर वहाँ पर इसमें बहुत कम चांसेस हैं कि कोई फ्रॉड हो सके या आपसे कोई एक्स्ट्रा फीस चार्ज कर सके। आपको कोई पैसे देने की ज़रूरत कहीं पर भी नहीं पड़ेगी, आपका कोई भी खर्चा नहीं आएगा। वहाँ की गवर्नमेंट आपको जो $10,000 दे रही है वो इसीलिए दे रही है कि उसमें आपकी वीज़ा की फ़ीस, उसमें आपका फ़्लाइट का टिकट, जो भी आपके टेस्ट वगैरह होने हैं, अगर मेडिकल होना है, जो भी खर्चे हैं, फिर वहाँ पर जाके आपने इनिशियली जो अपने घर का सेटअप करना है, उन सब चीज़ों के लिए ही गवर्नमेंट आपको ये $10,000 दे रही है। यानी कि वो आपको वहाँ पे लेके भी जाएंगे, वहाँ पर सेटल भी करेंगे और आपको जॉब भी देंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आखिर ऑस्ट्रेलिया वाले ये जो वीज़ा है ये दे क्यों रहे हैं। हुआ कुछ ऐसा है कि जब कोविड हुआ था, ऑस्ट्रेलिया क्योंकि बहुत अरसे उन्होंने तकरीबन 2 साल अपने या इससे भी ज़्यादा अरसा कुछ अपना बॉर्डर बिल्कुल बंद रखा है। इसकी वजह से वहाँ पर जो इतना स्ट्रिक्ट वहाँ पे लॉकडाउन था, उसकी वजह से वहाँ पे हो गई है लेबर की शॉर्टेज। वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया वैसे भी ऑस्ट्रेलिया का ऐसा एरिया है जो अभी बहुत ज़्यादा आबाद नहीं है। ऑस्ट्रेलिया मुल्क बहुत बड़ा है, लेकिन अभी इतना ज़्यादा जितना उनके पास एरिया है उतना वो मुल्क आबाद नहीं है। कुछ कॉर्नर्स, कुछ एरियाज उसके आबाद हैं जहाँ पर मेन पॉपुलेशन है। वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में अभी इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन नहीं है, बहुत ज़्यादा इनका इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पे डेवलप नहीं हुआ। इसी के लिए वो वहाँ पे लोगों को लेके जा रहे हैं, क्योंकि उनके पास अभी लेबर भी इतनी तैयार नहीं है। उनकी जो अपनी वहाँ पे ऑलरेडी लोग हैं उनमें बहुत ज़्यादा लेबर की शॉर्टेज हो गई है। वहाँ पर उनके पास ये वाले स्किल्ड वर्कर नहीं है, तो उनको चाहिए है। इसलिए ये दूसरे मुल्कों से, जैसे अब साउथ एशियन कंट्रीज जो हैं, पाकिस्तान, इंडिया, नेपाल, यहाँ से अब वो लेके जा रहे हैं मजदूरों को। यहाँ से वो मिस्त्री को लेके जा रहे हैं, कारपेंटर को, सिविल इंजीनियर को। ये आप वहाँ पे जाके बिल्डिंग्स आपने डिज़ाइन करनी है, बिल्डिंग्स के ऊपर आपने काम करना है। वही काम जो कि सारे पाकिस्तान में कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री से रिलेटेड है, ये भी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री का वीज़ा है। अगर आपका कोई भी ऐसी जॉब है जो आप कंस्ट्रक्शन की फील्ड में हैं, तो आप इस वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकते हैं और आपको बहुत आसानी से ये जॉब्स मिल सकती हैं। अब जब उनके पास ये शॉर्टेज हो गई है, वो अपने लोगों को ट्रेन कर रही हैं, तो ये शॉर्टेज आप ही ने फिल करनी है। आप ही जैसे लोग जो हैं उनको ये लेके जाएंगे और वहाँ पे सेटल करेंगे। इसमें वो ना तो आपसे कोई लैंग्वेज मांग रहे हैं, आपको इंग्लिश की बिल्कुल नहीं रिक्वायरमेंट इसमें कोई। उसके बाद इसमें वो आपकी फैमिली को भी आपके साथ वीज़ा मिल रहा है, तो आप अपनी फैमिली के साथ मूव हो सकते हैं। तीसरा, इसमें आपको वहाँ पे आपका खर्चा नहीं आएगा। तो ये 3 तो बड़े बेनिफिट्स हैं आपके लिए। फिर ऑस्ट्रेलिया एक ऐसा मुल्क है जहाँ पर जो अनस्किल्ड पर्सन है, यानी कि जो लेबर है, मजदूर, मिस्त्री हैं, ये ज़्यादा कमाते हैं बल्कि डॉक्टर, इंजीनियर से भी, या एटलीस्ट इनके बराबर तो ज़रूर कमाते हैं, क्योंकि इन मुल्कों में ये वाली स्किल्स जो हैं ये बहुत हाईली पेड होती हैं। तो आपको, जैसे अगर आप इधर मूव कर जाएं, तो आपको एक जो मिस्त्री है उसको एक ईंट लगाने का $1 से $1.5 मिलता है। तो पाकिस्तान में जैसे हम
ایک پورا کانٹریکٹ ہو جاتا ہے، اس پورے کانٹریکٹ کے تحت یا اسکوائر فٹیج کے تھرو ہوتا ہے، اور مزدور کو تو جو کانٹریکٹر ہے وہ پیسے دیتا ہے بہت دن کی دہاڑی کے حساب سے۔ آسٹریلیا میں ایسا حساب نہیں ہے، بلکہ وہاں پہ ایک ایک اینٹ لگانے کے آپ کو علیحدہ پیسے ملیں گے۔ اسی طرح جو الیکٹریشین ہے، جو پلمبر ہے، جو ٹائلر ہے، وہ ان کی بھی سیلریز یا ان کی جو پیمنٹ ہے یہ بہت اچھی ہے ان ملکوں میں۔ تو آسٹریلیا جا کے آپ بہت اچھی ارننگ کر سکتے ہیں۔ یہاں پر تو ایون اسٹوڈنٹس بہت اچھا کماتے ہیں جو کہ پارٹ ٹائم جاب کرتے ہیں، تو آپ کی فل ٹائم جاب ہوگی تو اس لیے ارننگ بہت اچھی ہے یہاں پر۔ یہ جون سا جو ویزا انہوں نے نکالا ہے، اس ویزا کا نام ہے CVSP، یعنی کہ کنسٹرکشن ویزا سبسڈی پروگرام۔ ویسٹرن آسٹریلیا کا یہ کنسٹرکشن پروگرام ہے، اور یہ انہوں نے نکالا ہے جو کنسٹرکشن بزنسز ہیں ان کو سپورٹ کرنے کے لیے۔ وہاں پر جو کمپنیز ہیں جو بلڈنگز بناتی ہیں ان کے پاس شارٹیج ہے لوگوں کی، کام کرنے والے کی، تو یہ گورنمنٹ وہاں پہ بیچ میں ان میں انوالو ہوئی ہے۔ گورنمنٹ نے اب کیا کیا ہے کہ انہوں نے ایک پورٹل بنایا ہے جس میں جو کنسٹرکشن والی کمپنیز ہیں وہ خود کو رجسٹر کر سکتی ہیں، جو انٹرسٹڈ ہے لوگ جاب کرنے کے لیے وہ بھی اس میں اپنے آپ کو رجسٹر کریں گے۔ اس کے بعد کمپنی کی جو ریکوائرمنٹ ہے اس کے حساب سے وہ میچ کریں گے جو آپ کی سکلز ہیں اس کو، اور آپ کو کنیکٹ کریں گے۔ آپ کا پھر جو بھی انٹرویو کا پروسیس، اگر آپ کی سول انجینئر وغیرہ کی جاب ہے تو انٹرویو پروسیس ہوگا، اس کے تھرو آپ کو جاب ملے گی اور پھر آپ جائیں گے۔ اگر آپ کی مزدور یا مستری کی جاب ہے تو اس کے لیے کوئی اتنا لمبا پروسیس نہیں ہے، آپ کی کوئی آپ کی کوالیفیکیشن ریکوائرڈ نہیں، کوئی بس آپ کا بیسک آپ نے پرووائڈ کرنا ہوگا پروف کہ آپ کو یہ کام آتا ہے اور آپ جا سکتے ہیں، آپ یہ کام ان کے لیے کر سکتے ہیں۔ تو اس لیے بہت ہی آسان اس کا پروسیس ہے، کوئی اتنا اس کا مشکل پروسیس نہیں ہے۔ میں آپ کو اینڈ پہ اس کی ویب سائٹ بھی بتاؤں گی، اور میں اس کا ڈسکرپشن میں لنک بھی اٹیچ کر دوں گی جہاں پہ آپ نے جانا ہے اور اپنا انٹرسٹ رجسٹر کرنا ہے۔ گورنمنٹ کا وہ پورٹل ہے آسٹریلیا گورنمنٹ کا، تو آپ ڈائریکٹ امپلائر سے کنیکٹ ہوں گے، آپ کو بیچ میں کسی ایجنٹ کو پیسے دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ جیسے پاکستان میں لوگ ڈنکی لگا کے جاتے ہیں باہر کے ملکوں میں، اس کی آپ کو بالکل ضرورت نہیں ہے، بالکل لیگل طریقے سے آپ اس کے تھرو جا سکتے ہیں۔ اور اس پورٹل کے تھرو جو ہے امپلائر کے لیے انہوں نے بڑا اچھا بینیفٹ رکھا ہے کہ جیسے وہاں کی گورنمنٹ آپ کو وہاں پر جاب ڈھونڈنے پہ، یعنی کہ آپ کو وہاں پہ جب جاب مل جائے گی تو آپ کو وہاں جانے کے سیٹل کرنے کے لیے آپ کو $10,000 دیں گے، اسی طرح وہ وہاں کی کمپنی کو، جو امپلائر ہے، جب وہ یہ پروف دے گا کہ میں نے ایک بندے کو پاکستان سے یا انڈیا سے میں نے یہ بندہ ہائر کیا ہے اور یہ بندہ اب میرے پاس آیا ہے اور یہ کام کر رہا ہے، تو ان کو بھی $10,000 ملیں گے۔ تو کیونکہ ان کمپنیز کا بھی پروفٹ ہے اس میں، اس لیے وہ زیادہ تر جو کمپنیز ہیں، میجورٹی بلکہ کہہ لیں آپ، کمپنیز ساری ہی اسی کے تھرو پورٹل کے تھرو ہائر کریں گی۔ اس میں جو جابز انکلوڈڈ ہیں اس میں مستری کی، اینٹیں لگانے والے جو ہیں ان کی، کارپینٹرز کی جاب اویلیبل ہے، سول انجینئر کی جاب اویلیبل ہے، ڈرافٹ پرسن کی جاب ہے، ٹیکنیشین کی جاب ہے، الیکٹریشین کی جاب ہے۔ اس میں آپ کو لسٹ بھی پوری دکھا دوں گی۔ اس میں یہاں پر دیکھیں سائٹ پہ لسٹ چل رہی ہے، اس لسٹ میں ساری جابز جو ہیں کون کون سی ٹائٹل کی جابز اویلیبل ہیں وہ بھی ساری چل رہی ہیں اس میں۔ تو آپ کے پاس تقریباً ان کے پاس جو ہے اس وقت بہت ہزاروں میں جابز اویلیبل ہیں، تو ضرور آپ کو جاب مل سکتی ہے یہاں پر، اور بہت آسانی سے، ضرور اس کے لیے اپلائی کیجیے گا۔ یہ ایک ایسی اپرچونٹی ہے جس کو مس کرنا اس وقت بہت بڑی بے وقوفی ہوگی۔ اگر آپ کو کوئی بھی ایسی سکل آتی ہے جس میں آپ کو لگتا ہے کہ آپ یہ سب کام کر سکتے ہیں، اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو یہ کام ابھی نہیں بھی آتے، تو آپ کسی بھی ووکیشنل جو انسٹیٹیوٹ ہے اس میں 6 مہینے کا، 3 مہینے کا کورس آپ کر لیں، اور اس کے بعد آپ اس کے لیے جا سکتے ہیں، یا پھر آپ تھوڑا سا بھی اس کے لیے ایکسپیرینس لے لیں ایسی کام کا، تو آپ ایزیلی اس میں ویزا سے جا سکتے ہیں۔ اور آسٹریلیا کی ایک بڑھتی ہوئی اکانومی ہے رہی ہے، تو یہاں پر جاب اپرچونٹیز بہت زیادہ ہیں۔ یہ ایک ایسا ویزا ہے جس میں گورنمنٹ انوالوڈ ہے، تو کوئی چانسز نہیں ہے کہ آپ کے ساتھ کوئی فراڈ ہو سکے۔ آپ جو بھی ہیں، آپ کی جاب بہت سیکیور ہوگی، اس میں کوئی تھرڈ پارٹی آپ کو اس میں فراڈ نہیں کر سکتی، جیسے UK کے کیئر ورکر کے ویزا کے لیے بہت زیادہ فراڈ ہوا ہے۔ تو اس میں بہت اچھی اپرچونٹی اویلیبل ہے، ضرور اپلائی کیجیے، اینڈ بیسٹ آف لک ود یور جاب۔ کوئی بھی اگر آپ کے فردر کویشچنز ہو اس کے بارے میں تو مجھے ضرور کامنٹ کر کے بتائیے گا، میں انشاءاللہ آپ کے کویشچنز کو پورا رپلائی کرنے کی کوشش کروں گی۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو یوزفل لگی ہو تو میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور میں فردر ایسی ویڈیوز بناتی رہوں گی جس میں آپ کو باہر کے ملک میں کیسے آپ نے موو کرنا ہے، کہاں پہ کون سی اچھی اپرچونٹیز ہیں، اور باہر کی زندگی کے بارے میں بہت سی انفارمیشن دیتی رہوں گی۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ کسی بہت ہی انفارمیٹیو سے ولاگ کے ساتھ۔
تب تک کے لیے اللہ حافظ.